वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे नेशनल असेंबली का। कौमी असेंबली में आज सर्विसेज एक्ट में जो तरमीम का बिल था वो आज मंजूर हो गया है। आर्मी, एयरफोर्स और नेवल एक्ट्स में तरमीम का जो बिल था वो कसरत राय के साथ मंजूर कर लिया गया और अब इसके तहत आर्मी चीफ और जो दीगर सर्विसेज चीफ हैं उनकी तैनाती और तोसी का इख्तियार वज़ीर आज़म साहब के पास होगा और उनकी एडवाइस पे सदर मुमलिकत जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो अपोजिशन की एक मेन जमात अपोजिशन जमात है, उसने हुकूमती बिल के अंदर 3 तरामीम जो थी वो उनकी तजवीज़ दी थी। जैसे कि उन्होंने ये तजवीज़ दी कि जब एक वज़ीर आज़म चाहते हैं कि एक आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी जाए या उनकी दोबारा तैनाती हुई जाए तो वो इस इशू के ऊपर जो कौमी सलामती काउंसिल है और पार्लियामेंट को एतमाद मिलें। और साथ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये भी तजवीज़ दी थी कि जो तरमीम के अंदर ये शिक है कि जो आर्मी चीफ की तैनाती है उसको कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता कि इसको भी निकाल दिया जाए। मगर पीपीपी ने हुकूमत के कहने पे ये जो सारी अमेंडमेंट्स थी या सजेस्शंस थी ये वापस ले ली, जिसके बाद जो तीनों बिल्स थे वो ऐवान में आज जल्दी ही मंजूर कर लिए गए। मगर अपोजिशन की छोटी जमातें जैसे कि जमात इस्लामी, JUIF और फाटा के जो दो या साबिक फाटा के जो 2 अरकान हैं उन्होंने वोटिंग के दौरान वॉकआउट किया प्रोटेस्ट के अंदर। हुकूमत ऑब्वियसली आज उनके लिए एक कामयाब दिन था। उन्होंने और वो जो बहुत कोशिश वो करते रहे थ्रू आउट के वो अपोजिशन को अपने साथ लेके चलें, बहुत मुलाकातें भी की। उनके लिए आज ये एक बहुत बड़ी कामयाबी का दिन था। इसी हवाले से उन्होंने ये भी कहा कि ये नज़र आ रहा है कि जब संजीदा सियासत की जाए तो उससे फ़र्क पड़ता है और इस उम्मीद का भी इजहार किया गया कि अब इसी तरह की कोऑपरेशन जो है या ताउन जो है उसके ज़रिए जो इलेक्शन कमीशन अरकान की तैनाती है और जो नैब ऑर्डिनेंस के अंदर तरमीम करनी है और उसको पार्लियामेंट से पास करना है उसके ऊपर भी इसी किस्म का ताउन या कोऑपरेशन अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान नज़र आएगा। अब अपोजिशन की तरफ से अलबत्ता शुरू के अंदर काफ़ी तनकीद हुई कि जल्दबाजी से हुकूमत काम ले रही है, बहुत जल्दी इन बिल्स को पास करी है, बट इवेंचुअली ये जो तनकीद थी ये तनकीद ही रह गई और आज इस पे ज़्यादा शोर नहीं मचा। इन सारे इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं चौधरी फवाद हुसैन साहब जो वफाकी वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी हैं। हम उनसे बात करेंगे बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें चौधरी फवाद हुसैन साहब से। जी चौधरी साहब, वेलकम टू द शो। आपने आज बिल पास करवा लिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने। अब लास्ट मिनट पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो एक अमेंडमेंट्स सजेस्ट की थी, तरामीम उन्होंने तजवीज़ की थी, मगर फिर आपके कहने पे आपकी हुकूमत पे कहने पे उन्होंने ले ली। कितनी मेहनत करनी पड़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वो तरामीम आखिरी मिनट पे जो इंट्रोड्यूस की थी वो वापस ले ली? मेरा ख्याल है कि एक अच्छा माहौल में जो है वो काम हो रहा था और ज़्यादातर जो पीपल्स पार्टी की तरामीम थी बड़ी सुपरफिशियल थी। फ्रैंकली उनका कोई बहुत बड़ा इम्पैक्ट नहीं था, बट आई थिंक दे वर जस्ट प्लेइंग विद द गैलरीज। थोड़ा बहुत आप जैसे जो उनके मेहरबान हैं उनको भी कुछ सेटिस्फाई करने के लिए कि नहीं हम लोग जो हैं तो चौधरी साहब तो इंटरव्यू शुरू होया नहीं तुसी इल्जाम ला देते ने है? नहीं, मैं ये कह रहा हूँ ना कि आपको सारा उन्होंने फैसला किया कि हमने सारे घर रखने हैं, तो अपने जो क्रिटिक्स हैं उनको भी उन्होंने कहा कि थोड़ा सेटिस्फाई करना है, इनको भी करना है। तो इट्स मोर लाइक प्लेइंग विद द गैलरीज, नॉट रियली अ सब्सटेंटिव एफर्ट। तो लेकिन बहरहाल अच्छा है। देखिए बात यह है और बाकी जो फ़ौज का जो मामला है ये कोई हमारी कोई PTI की फ़ौज तो नहीं है, ये तो PMLN की भी उतनी है, पीपल्स पार्टी की भी उतनी है, बाकी पार्टीज की भी उतनी है। अब बाकी जो है वो मैं तो समझता हूँ कि ये जो आज एक इत्तफाक़ी राय हुआ है इसको आगे लेके जाने की ज़रूरत है और हमने देखना ये है कि इसको हम जो 2 दूसरे बड़े इश्यूज़ हैं यानी एहतसाब का तरीक़ाकार और इलेक्शन कमीशन, इन दोनों के ऊपर जो है हम इसको ले जा सकते हैं और फिर अगले मामला होना चाहिए अदलिया में जो इस्लाहात हैं। तो ये जो 3-4 जो चीज़ें हैं क्या हम
बिल्कुल फवाद साहब, ये जो आपने बात किया, आजकल बहुत आपने ये 2-3 दफे इसका जिक्र किया है कि ताउन होना चाहिए। वैसे भी यू वर वन ऑफ द बिगेस्ट क्रिटिक्स ऑपोजिशन के ऊपर। आपकी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर्स की तकरीरें देखी जाएं तो आपकी काफी सख्त होती थी, बट आपकी भी टोन बहुत तब्दील होगी। क्या हम ये कह सकते हैं कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ पार्टी, एज अ गवर्नमेंट, ये कोई तब्दीली आई है कि आपने रीच आउट करना है ऑपोजिशन को? जो पहले एक तनाव और टेंशन था पार्लियामेंट के अंदर, अब आप लोग भी नहीं चाहते कि वो उस तरह का माहौल रहे? देखिए, नई रियलिटीज़ होती हैं पॉलिटिक्स में, आपने डिसीजन मेकिंग करनी होती है रियलिटीज़ को सामने रख के, और नई रियलिटीज़ होती हैं एवरीडे जिनको आपने देखना होता है। अब सवाल ये है कि इसको हमने किस तरीके से हमने अपनी जो एक पॉलिटिकल रियलिज्म है उसको कैसे मीट विद करना है, अपने जो मामलात हैं उनको सामने रख के, आइडियोलॉजिकल मामलात को सामने रख के। अब यहाँ पे देखिए, इस वक्त पाकिस्तान की जो इश्यूज़ हैं, जैसे हमारे इस वक्त आपके सामने जो सूरत हाल पैदा हो चुकी है मशरक़ वस्ती में, हाँ, इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर जिस कदर ज़्यादा मामला ख़राब है, हमने बड़ा संभल के चलना है मामलात को लेके। इसमें हम बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर एक दूसरे से कन्फ्रंटेशन अफोर्ड नहीं कर सकते। और जो इस वक्त बड़े देखिए, बाकी तो हमारे इश्यूज़ अलग-अलग रहेंगे। फॉर एग्जांपल, आपकी इकॉनमी के ऊपर मैं मिसाके इकॉनमी की बात नहीं करता, क्योंकि इकॉनमी के ऊपर बड़े स्ट्रॉन्ग व्यूज़ हैं, तीनों पार्टीज़ के अपने अपने व्यूज़ हैं, उस पर इत्तफाक़ राय नहीं हो सकता। इसी तरीके से जो बाकी मामलात हैं उनके ऊपर झगड़े लड़ाइयाँ भी रहेंगे, लेकिन बड़े जो मामलात हैं जैसे फ़ौज से लेजिस्लेशन है, एहतसाब का मामला है, इलेक्शन कमीशन का मामला है, इनके ऊपर तो बहरहाल एक मिनिमम कॉमन एजेंडा हमें चाहिए होगा ताकि हम उसके ऊपर आगे बढ़ सके। बट चौधरी साहब, ये अब आपकी जाती राय है या हम ये कह सकते हैं कि अब हुकूमत ने भी ये फैसला कर लिया है, कहीं आप लोग बैठे हैं और आपने सोचा है, ये जो आपने सब बातें की कि दिस इज द नीड ऑफ द डे, कि हम सारे इकट्ठे बैठे और कोई कॉमन एक मिनिमम एजेंडा होना चाहिए? नहीं, अब तो कमेटी बन गई है, परवेज़ खट्टक साहब की सरबराही में एक सियासी कमेटी जो है वो तश्कील दे दी गई है, जिसका मकसद और मतलब ही ये है कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ आउटरीच करेंगे, उनके साथ बातचीत करेंगे और उनके साथ मिलकर हम इन दो मामलात के ऊपर, एहतसाब के ऊपर और फिर आगे चल के जो हमारा मामला है इलेक्शन कमीशन वाला, इनके ऊपर साइमल्टेनियसली जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान एक बातचीत होनी चाहिए और बात जो है वो आगे बढ़नी चाहिए। चौधरी साहब, एक आज जो बिल पास हुआ है उसी हवाले से काफ़ी तनकीद हुई है हुकूमत पे पिछले दिनों में कि आपने शायद बहुत जल्दबाजी की है। पहले तो शायद कोशिश हुकूमत की ये थी कि जुमे के दिन ही बिल जो है वो पास हो जाए, फिर उसके आपने अपोजिशन को कुछ दिन दिए। डू यू थिंक कि आपने बहुत जल्दबाजी की है? आप इसको थोड़ा डिले कर सकते थे, स्पीचेस होने दे सकते थे, कोई डिबेट हो सकती थी इसके ऊपर पार्लियामेंट में? हो सकती थी, इसको डिले भी कर सकते हैं आप, वो भी कर सकते हैं, लेकिन फ्रैंकली ये तो इट्स जस्ट अ फैशनेबल क्रिटिसिज्म। अदरवाइज इस मुल्क में जितनी आईनी तरमीम हुई हैं उनको कितना वक्त लगा है पास होते हैं? सारी आईनी तरमीम एक दिन में जो है वो मीट विद हुई हैं। तो आमतौर पे अगर गलत, वो सही था या गलत था जो माजी में हुआ, तो आपने भी उसको फिर दोहरा दिया। बेहतर नहीं है अगर डिबेट हो जाए? नहीं, अब तो नहीं दोहराया। अब तो तकरीबन 8 दिन से ये मामला चल रहा है। ये तो पिछले जुमे को ख़त्म हो जाना था। पहले थर्सडे को ये मीटिंग हुई, थर्सडे के बाद अब आज दोबारा जो है वो ट्यूसडे आ गया और अभी भी नहीं है, कल सेनेट में जाना है। सो अबाउट 7-8 डेज जो है वो पार्लियामेंट में ये बिल जो है ये रहा है। सो आई डोंट थिंक सो कि अब इसमें इतनी जल्दी वाला मामला है। चौधरी साहब, अब जो आपकी रिव्यू पिटिशन है कोर्ट के अंदर हुकूमत की इसी फैसले के ऊपर जिसकी वजह से ये बिल पास हुआ है, उसका क्या बनेगा? यू वर वन ऑफ द फर्स्ट इन द पीटीआई गवर्नमेंट जिसने तनकीद की जब वो फैसला आया और आपने कहा कि उसमें काफ़ी मसाइल हैं। उसके बाद हुकूमत भी अब कोर्ट में चली गई, फिर आप लोगों ने ये भी फैसला किया कि उसको पास करेंगे। तो अब वो जो रिव्यू पिटिशन है उसका क्या बनेगा? आप लोग, फरोग नसीम साहब तो कहते हैं कि उसको वापस लेने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, बात यह है कि ये एक है पॉलिटिकल रियलिटी वर्सेस लीगल रियलिटी, और हमेशा जब पॉलिटिक्स वर्सेस लीगल रियलिटी होगी तो पॉलिटिक्स प्रिवेल करेगी। अब यहाँ पर एक मामला है कि आर्मी चीफ का जो एक्सटेंशन है वो उसको एक सर्टिनिटी चाहिए
تاکہ ایک ریجن کے اندر یہاں پر معاملات کے اندر جو ہے وہ بہتری آ سکے اور ایک جو پالیسیز ہیں ان کو ایک استحکام مل سکے. لہٰذا آپ نے ایک پولیٹیکل ریئلزم کو سامنے رکھتے ہوئے آپ یہ امینڈمنٹس لے کر کے آ گئے. لیگلی تو فرینکلی میرا تو آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ قانونی طور کے اوپر درست نہیں ہے. آپ آرٹیکل 243 کے اندر اس طرح سے اس کی تشریح نہیں کر سکتے کہ وہ آرٹیکل 243 ہی ختم ہو جائے. یہاں پہ جب 56 کے کانسٹیٹیوشن میں اس کے بعد 62 کے کانسٹیٹیوشن میں بڑے مدلل انداز سے یہ بات بتائی گئی تھی کہ وہاں پہ کیوں جب 73 کے اگر آئین کی آپ تقریریں پڑھیں جب یہ آرٹیکل 243 بن رہا تھا ڈرافٹ ہو رہا تھا تو انہوں نے کیوں ٹینیور ختم کی اور وہ کیوں اس ڈیبیٹ کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ اس طرح سے نہیں چلے گا اینڈ پرائم منسٹر آف پاکستان شوڈ ہیو ایبسولوٹ اتھارٹی ٹو اپوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف اینڈ ٹو سے ہم گڈ بائے. سو وہ میرے خیال میں ابھی بھی یہ تشریح جو ہے وہ آپ آرٹیکل 243 کے بالکل برخلاف ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ریویو حکومت چاہیے. بھی پسو کرتی رہے گی وہ ریویو پٹیشن کورٹ کے اندر. فرینکلی یہ مجھے پتہ نہیں ہے. اٹس مور آف فروغ نسیم صاحب کا اور اٹارنی جنرل صاحب کا معاملہ ہے کہ وہ اس کے اوپر قانونی طور کے اوپر کیا سمجھتے ہیں. ادروائز میرے خیال میں تو اب جب فیصلہ امپلیمنٹ ہو گیا تو اس کے اوپر ریویو کیا ہوگا. صحیح. چودھری صاحب آپ کی اگلے دن ایک اینکر کے ساتھ ایک شادی کا ریسیپشن تھا غالباً, وہاں بھی کچھ گڑبڑ ہوئی, اس کے اوپر بہت تنقید ہوئی آپ پہ, بٹ یو اسٹل اسٹینڈ بائی یور اسٹیٹمنٹ کہ جو کچھ بھی ہوا یا آپ نے اگر ان پہ ہاتھ اٹھایا تو وہ ٹھیک تھا؟ ایکچولی فرینکلی تنقید تو نہیں ہوئی, اس کو تو بڑا لوگوں نے پریز کیا ٹو مائی سرپرائز, اور بڑا جو ہے وہ فرینکلی جو ساری حتیٰ کہ جو صحافتی تنظیمیں تھیں انہوں نے بھی اس کو بڑا جو ہے وہ ان اینکر صاحب کو کافی خود کو ڈسٹینس کیا ان سے. دیکھیے آپ ایک پروفیشنل صحافی ہیں اور آپ ہمیشہ سے یہ کام جو ہے وہ کر رہے ہیں. آپ کبھی اس ارسپانسبلٹی کا مظاہرہ نہیں کریں گی جس قسم کا انہوں نے کیا. دیکھیں ایک آپ صرف اپنی ریٹنگز بڑھانے کے لیے, صرف اپنے یوٹیوب کے اوپر لائکس بڑھانے کے لیے آپ گھٹیا ترین جو ہے وہ الزام لگا دیں. پھر چلیں میرے سے زیادہ سینسٹیو پرابلم جو ہے وہ ہماری خاتون وزیر کا ہے, ان کے اوپر آپ نے بے سروپا باتیں کی ہیں, انتہائی گھٹیا. اب یہاں پرابلم کیا ہے؟ یہاں آپ میڈیا والے آپ کہتے ہیں کہ آپ کے اوپر کوئی قانون لاگو نہیں ہونا چاہیے. جوڈیشری نے, فوج نے, انہوں نے اپنا بندوبست کیا ہوا ہے, لے دے کے پولیٹیشنز رہ جاتے ہیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیشنز جو ہیں, اب دیکھیے یہ میرا خالی مسئلہ نہیں ہے, میں اپنی فیملی کو جواب دہ ہوں, میں اپنے بیوی بچوں کو تو جواب دہ ہوں ہی, اپنی ماں کو جواب دہ ہوں ہی, اس کے علاوہ میں ان 5 لاکھ لوگوں کو جواب دہ ہوں جنہوں نے مجھے ووٹ دیے ہیں. ان کا مان جو ہے رکھنا میرا فرض ہے, اور میں اگر ان کی ووٹ لے کے آیا ہوں تو میرا بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے الزامات نہیں لگانے چاہیے کسی بھی پروگرام میں, مگر اگر آپ ان پہ ہاتھ نہ اٹھاتے تو ڈونٹ یو تھنک یو وڈ ہیو بین آن اے ہائر مورل گراؤنڈ ٹو میک دس آرگیومنٹ جب آپ یہ کرتے؟ نہیں تو ہاتھ نہ اٹھاتے تو کیا ہوتا, پھر تو لگتا مجھے کہ میں تو بلیک میل ہو رہا ہوں اور الزامات جو ہے نہیں. اگر آپ کورٹ میں لے جاتے, بیکاز جیسے آپ نے کہا کہ 5 لاکھ لوگوں کا ووٹ بھی آپ نے دیا ہوا ہے, تو یو آر آلسو جس کو کہتے ہیں رول ماڈل فار اے لاٹ آف پیپل, تو اگر آپ ہاتھ اٹھائیں گے تو اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ یو انکریج ادر پیپل ٹو ڈو دیٹ. ویل فرینکلی اگر آپ اپنا لیگل سیٹ اپ جو ہے, جو میں نے کل بھی کہا, اور انفارچونیٹلی دوبارہ آپ نے دیکھا کہ خواجہ آصف جیسے لوگ جو ہیں وہ پھر آ کے اس کو سپوائل کر دیتے ہیں, اور ایک نان سیریس لیڈرشپ ہے اپوزیشن کی, اور ابھی تو خیر یہ بھی نہیں پتا کہ ان کی لیڈرشپ ہے کس کے پاس, وہ آ کے سپوائل. آپ اپنے فریم ورک کو بہتر نہیں کریں گے, آپ یہ اس کے اوپر ایکسپیکٹیشن, یہ مثلاً آپ دیکھیے نا, میرے تو کوئی جگہ بچی نہیں جہاں پہ میں نے ان کے اوپر اپلیکیشن نہیں دی ہوئی. کورٹ میں میرا 5 مہینے سے کیس پڑا ہوا ہے, یہ مبشر لقمان صاحب کے خلاف, وہ پہلا جو سمیع ابراہیم کے اوپر, ان کے اوپر تو خیر ابھی کاروائی جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے, اب تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ یہ بھی کیسے پروسیڈ ہوتی ہے. لیکن ایشو جو ہے, اصل معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے دیکھیں پیمرا آپ جو ہے وہ میڈیا, اور اس میڈیا کی جو تنظیمیں ہیں ہماری, وہ آئی ایم سو گریٹفل ٹو دیم کہ اس معاملے میں انہوں نے جو ہے وہ اپنا ڈسٹینس رکھا, اور اس کو جو ہے وہ صحافی کا مسئلہ نہیں بنایا, کیونکہ وہ صاحب صحافی ہیں ہی نہیں. لیکن اس کے باوجود دیکھیے جب تک صحافتی تنظیمیں یہ محسوس نہیں کریں گی
کہ ان کے اوپر کچھ اخلاقی ذمہ داریاں ان کی ہیں اور ان لوگوں کا محاسبہ انہوں نے کرنا ہے. یہ ہوگا نہیں. ہم اپنا جو ہے وہ لائرز کو بھی آپ الزام دیتے ہیں, آپ ڈاکٹرز کو بھی دیتے ہیں, آپ فلانے کو بھی دیتے ہیں. ہمارے ہاں ہم سب لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم دوسروں کے لیے بڑے زبردست جج ہیں اور اپنے لیے ہم بہت زبردست وکیل ہیں. بالکل صحیح. ہر معاملے کے اوپر ہم اپنے لیے ایکسکیوزز نکال دیتے ہیں, دوسروں کے لیے ہم بہت بڑے جج ہیں. سر, تو جو آپ نے اگلے دن پارلیمنٹری کمیٹی سجیسٹ کیے ہے, آپ کیا چاہتے ہیں ایگزیکٹلی, اس کا ایم کیا ہوگا؟ اور دوسرا یہ بتائیں کہ کیا ایز اے ممبر آف دا کیبنٹ آپ حکومت کے اوپر یہ پریشر نہیں ڈال سکتے کہ وہ ڈیفامیشن قانون کو بہتر کریں, جوڈیشری کے ساتھ مل کر بیٹھیں, کوئی ایسا سسٹم بنائیں کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی اس طرح کی شکایت لے کے جائے کورٹس کے پاس تو وہ جلدی سنی جائے اور 6 مہینے تک اور 8 مہینے تک پڑی نہ رہے. ڈیمیجز کا جو لا ہے نا, اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے جو آپ کہہ رہی ہیں, اور یہ جو ہمارا کرمنل کنٹیمپٹ کا کیس ہے کہ 6 مہینے کے اندر کیس ڈیسائیڈ ہوگا. عدالتوں میں بھی کیا مسئلہ ہے, کیونکہ جوڈیشری خود پروٹیکٹڈ ہے کنٹیمپٹ لا میں, اپنے اوپر وہ کوئی بات ہونے نہیں دیتے. اگر کسی جج کا معاملہ آ جائے تو وہ فوراً وہ تو 15 دن میں ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے. جو دوسروں کے کیسز ہیں وہ یہاں ڈیسائیڈ نہیں ہوتے. تو یہ جو پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے میں جو میں نے جو پہلے کچھ دن عرصہ پہلے بات کی تھی, ہمارے یہ جو 4 ادارے ہیں, جو 2 پارلیمنٹ کے ادارے ہیں, حکومت اور اپوزیشن, اور 2 پارلیمنٹ کے باہر کے ادارے ہیں, فوج اور جوڈیشری. ہمیں اپنے آپ کو ایک دوبارہ تھوڑا سا آپس میں بات چیت کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ کس ادارے نے کیا کام کرنا ہے اور کیا کام نہیں کرنا, لمیٹیشن کیا ہے, کہاں پہ کس نے رکنا ہے. ہم جو ہے وہ ہر ادارہ دوسرے کو ٹھیک کرنا چاہتا ہے, خود کو ٹھیک کرنا نہیں چاہتا. یہ بھی تو ہماری بہت بڑی مصیبت ہے نا. اب جیسے کل یہ جو اسپیشل کمیٹی جو میں کہہ رہا تھا, جو میں کہا کہ 50% حکومت کے ممبر ہو جائیں, 50% اپوزیشن کے ہو جائیں, اور ہم دیکھیں کہ آخر اس قانون میں خرابی کیا ہے, انفورس کیوں نہیں ہو رہا. لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ خواجہ آصف نے جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ اسکٹل کر دیا صرف پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے. اور جب یہ معاملہ آ جاتا ہے نا جہاں پہ irresponsible leadership, the primary problem is irresponsible leadership, and اس کے consequence ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب, آپ نے ہم سے بات. ناظرین, یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے خرم دستگیر صاحب سے, اور ہم ان سے جاننے کی کوشش کریں گے پاکستان مسلم لیگ نواز کا موقف اس سارے ایشو کے اوپر جو آج پارلیمنٹ کے اندر ترمیم ہوئی ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین, ہماری گفتگو جاری رہے گی جو آج بل پاس ہوا ہے پارلیمنٹ کے اندر, مگر ہم بات کریں گے اب مسلم لیگ نواز کے موقف کی. اگر آج کے دن بھی آپ خبریں دیکھیں یا پچھلے ہفتے کی, تو اگر پارلیمنٹ کے اندر جو آرمی ایکٹ کے اندر ترمیم تھی وہ ایک بڑی خبر تھی, تو کئی دفعے تو یہ لگ رہا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر جو شور مچ رہا ہے اس حوالے سے وہ اس سے بھی بڑی خبر تھی. زیادہ وقت تو ہم یہی ڈسکس کرتے رہ گئے کہ پارٹی کے اندر کیا ہو رہا ہے, کیا سچ مچ لوگ ناراض ہیں, کون اس فیصلے کے حق میں ہے, کون خلاف ہے, مریم نواز صاحبہ کہاں کھڑی ہیں, اور آج بھی یہی گفتگو چلتی رہی. اور اسی ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں خرم دستگیر خان صاحب, جو نائب صدر ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے اور سابق وفاقی وزیر. ویلکم ٹو دا شو سر. خرم صاحب, خبر تو میں نے, سوال تو آپ کو بتا ہی دیا ہے, اب آپ بتائیں کہ آپ کی پارٹی کے اندر اتنا شور کیوں مچ رہا ہے, اینڈ سیکنڈ, وائی از دا پارٹی لیکنگ سو مچ. آپ کی تو وہ جماعت ہے جس کے بارے میں کبھی خبر ہی نہیں آتی تھی پہلے کہ اندر کیا لوگ سوچ رہے ہیں یا نہیں سوچ رہے, اور پچھلے ہفتے سے تو اب نام کے ساتھ پتہ چلتا ہے کہ جی پارٹی میں کون بولا, کس نے کیا کہا, کس نے استعفیٰ دے دیا یا کس نے منع کیا. واٹ از ہیپننگ؟ یہ اچھی خبر ہے اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ پارٹی کے اندر میاں نواز شریف کے جو انہوں نے ایک سٹینڈ لیا اس کو لوگوں نے اتنی سنجیدگی سے اس کو پرسو کر رہے ہیں. ورنہ آپ کو پاکستان کی جو سیاست ہے وہ ایک لامحدود سودے بازی کی سیاست رہی ہے, اس میں کوئی, ہم بھی اس کا حصہ رہے ہیں, لیکن ایک کور ایسی پیدا ہوئی, ایسے لوگ پیدا ہوئے ہیں جو اصول کی بات کرتے ہیں اور اپنی پارٹی سے اختلاف کرتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہمارے خیال میں یہ ٹھیک فیصلہ نہیں ہے, اس کو ایسے ہونا چاہیے تھا. تو یہ اس لحاظ سے تو جہاں پارٹیوں کے اوپر ان کی انٹرنل جو مینجمنٹ ہے اس کے بھی بڑے سوالات ہوتے ہیں کہ پارٹیاں غیر جمہوری ہیں, یہاں ہم نے دیکھا ہے کہ مسلم لیگ نون میں اس ایشو کے اوپر بہت سیریس ویوز اپوز آئے ہیں اور ہم نے سنے ہیں اور ہم آگے بڑھیں. اچھا, تو یہ آپ کہتے ہیں کہ صرف ایکسپریشن آف اوپینین اٹ سیلف از جمہوری, not the fact کہ they affect the decision at the end.
नहीं देखें आज इफेक्ट नहीं हुआ, हो सकता है कि चंद महीनों बाद इतने ज्यादा लोग इकट्ठे हो जाएं किसी ऐसे सब्जेक्ट के ऊपर जहां डिसीजन इफेक्ट हो जाए। तो एटलीस्ट फिर ये तो बात हम कह सकते हैं कि जो इस वक्त पार्टी की सीनियर लीडरशिप या नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब का जो फैसला है उससे पार्टी के अंदर एक काफी हद तक लोग डिसएग्री करते हैं जी। और पार्टी के अंदर resentment है, resentment है। देखिए मेंबरान असेंबली नहीं डिसएग्री कर रहे ना, एक सोशल मीडिया के ऊपर भी, लेकिन ज्यादा जो अहम है सोशल मीडिया से भी वो ये कि मेरे जैसे मुंतखब नुमाइंदे जब अपने हलकों में वापस जाते हैं, या मैं अभी इस वीकेंड गया हुआ था, तो वहां से जो हमें फीडबैक आ रहा है वो भी एक पहले तो हैरानी का है कि जी मुस्लिम लीग नून ने ये ऐसा स्टेप क्यों लिया। और मुझे मैं बहुत सारी तकरीबात पर गया हुआ था इस वीकेंड पे, तो लोगों ने मुझसे आकर पूछा है कि जी आपने ये क्या बात की। मैंने उन्हें एक्सप्लेन किया तो उन्होंने कहा जी आपने, और ये गालिबन एक जरूर कमी रह गई है कि मुस्लिम लीग नून को बाकायदा आकर एक प्रेस ब्रीफिंग के जरिए अपनी जो वजूहात थी वो बतानी चाहिए थी। यू टर्न ले लिया है फिर आपकी पार्टी ने भी? नहीं, यू टर्न कोई नहीं, इसमें मैं नहीं समझता कि यू टर्न लिया है कोई। कैसे नहीं खुर्रम साहब, मतलब कि वोट को इज्जत दो, 2 साल से ज्यादा से हम सुनते रहे। अब आज जब आपने इस बिल के लिए वोट कर दिया तो आपके ही वोटर्स ये कह रहे हैं, बाय द वे, जो आपने, क्योंकि सोशल मीडिया की आपने बात, तो सोशल मीडिया पे तो यही गुफ्तगू चल रही है, आई एम पुटिंग इट इन वेरी पोलाइट टर्म्स। बिल्कुल ठीक है, आई इंडीड जो बहुत बहुत पोलाइट नहीं, वो ये कहेंगे, लेकिन जो इशू ये है कि वोट को इज्जत दो का क्या मतलब है। उसका मतलब ये है कि आइन के इब्तदाइया में जहां लिखा गया है कि पाकिस्तान में हाकमियत अल्लाह ताला के बाद अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के पास होगी, वो अस्करी कुव्वतों के पास नहीं होगी, वो अदलिया के पास नहीं होगी, मुंतखब नुमाइंदों के पास होगी। ये जो वादा है आइन पाकिस्तान का, उसका एक इजहार है वोट को इज्जत दो। और वोट को इज्जत दो जो है वो एक आज का वाकया नहीं है, वो एक इर्तका है जहां हमने उस तक पहुंचना है, जहां हम कह सकें कि हाँ वाकई जो इक़्तिदार आला है वो मुंतखब नुमाइंदों के पास है। तो अगर मैं अंग्रेजी में कह सकूं, इट्स नॉट एन इवेंट, इट्स ए प्रोसेस। आज एक इवेंट था, उसके ऊपर आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं, लेकिन ये एक ऐसा इवेंट हुआ है जो इस हुकूमत की नालायकी की वजह से वो मामलात, और जिसमें मैं खुद भी शामिल रहा हूं बतौर वजीर दिफा, जो बंद फाइलों में वजारत दिफा से वजीर आजम हाउस और वजीर आजम हाउस से प्रेसिडेंसी और प्रेसिडेंसी से वापस वजारत दिफा आते थे, पहली दफा, चाहे जितनी भी हम उसके ऊपर क्रिटिसाइज कर लें, पार्लिमान में रोशनी पड़ी है उस तारीख बाब तो के आसिफ ऊपर। सईद खोसा साहब की तो देखिए ना जी, वो आप लोगों का उसमें नहीं, क्या रोल? देखिए या तो आप वहां कोई प्रिंसिपल पे स्टैंड लेते, बिकॉज आप लोगों की पार्टी का व्यू ये था कि एक्सटेंशन इन प्रिंसिपल नहीं होनी चाहिए, उस पे आपने नवाज शरीफ ने अपने जो तनकीद हो रही है वो इस हवाले से हो रही है अपने 3 अदवार में तमाम इख्तियार एक्सटेंशन का होने के बावजूद एक्सटेंशन नहीं दी। जो बात है अदलिया की, देखिए अदलिया को भी कोई स्पेस चाहिए इस तरह के फैसले करने के लिए। जो फैसला फॉर एग्जांपल हमने परवेज मुशर्रफ के ऊपर हाई ट्रीजन का केस किया, जिसकी हमें बहुत सजा भुगतनी पड़ी, उस पर तनाव पैदा हुआ सिविल मिलिट्री के दरमियान, लेकिन वो भारी पत्थर जब एक दफा उठाया गया, जो आज तक किसी हुकूमत नहीं उठाया था, तो फिर 6 साल बाद तमाम तवक्कुआत के बरक्स परवेज मुशर्रफ को हाई ट्रीजन, आइन शिकनी का मुजरिम करार दिया गया। अगर हम 3 साल पहले कहते तो सबने कहना था ये तो मुमकिन ही नहीं है, कैसे हो सकता है इस मुल्क में किसी के इस तरह का फैसला आ जाए। ये ऐसे इश्यूज हैं जो हमें उस वक्त तो लगता है कि ये नामुमकिन नहीं होगा, लेकिन कुछ लोगों का ख्याल है, मसलन एक प्रोग्राम पे मैं गया, उन्होंने कहा जी ऑल इज वेल दैट एंड्स वेल। मैंने कहा नहीं, आज आगाज हुआ है पार्लियामेंट्री स्क्रूटनी का, तो ये आगाज है, आने वाले सालों में बेहतरी भी होगी। तो देन अगर आप ये सचमुच ये सारा कुछ मानते हैं, तो आप अभी अगर अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी को ये कन्विंस नहीं कर पाई, आपकी लीडरशिप, तो आप वोटर्स को कैसे कन्विंस करेंगे? आप कह रहे हैं ना कि चले वक्त नहीं था इतना कि आप अपने वोटर्स को ये समझा सके, तो पार्लियामेंट्री पार्टी में जितना शोर मच रहा है, दैट मीन्स कि आप लोग वहां भी ये कन्विंस नहीं कर पाए। देखिए ये ऐसी डिस्कशन है जो अफवाज पाकिस्तान के मुतालिक सियासत में कोई भी डिस्कशन इंतहाई हसास हो जाती है और वो रिपोर्ट हो जाती है, और फिर लोग इसलिए अपनी राय का इजहार करने से घबराते हैं। लेकिन बहरहाल अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को ये भारी पत्थर भी उठाना है। बासी साहब और एहसन इकबाल साहब आज वोट करने नहीं आए जी, वो वाज दिस इन प्रोटेस्ट? मेरी उनसे गुफ्तगू नहीं हुई, मैं नहीं जानता कि वो आज, बट इम्प्रेशन यही मिल रहा है सबको कि वो बहुत, क्या ये बात सही है कि अब्बासी साहब भी बहुत, शाहिद खाकान अब्बासी साहब वाज नॉट हैप्पी विद दिस डिसीजन,
اور انہوں نے بہت اس پہ جی مجھے نہیں معلوم جب تک وہ خود آ کر اس پر اپنا بیان نہیں دیتے تو میں تو اسپیکولیٹ ہی کروں گا میں نہیں کرنا چاہتا. اور سر جاتے جاتے ہوئے شارٹ آف ٹائم آپ ویکینڈ کے اوپر سجیسٹ کر رہے تھے کچھ ترامیم کے ہونی چاہیے جی، بل کے اندر, ان کا کیا بنا؟ جی میں نے تو جو میرا فرض تھا بطور ایک لیجسلیٹر کے, وہ میں نے ترامیم ڈرافٹ کر کے اپنی لیڈرشپ کو بھیج دیں جہاں وہ کنسیڈر ہوئی, لیکن اس پر فیصلہ یہ ہوا کہ وہ فائل نہیں کی جائیں گی. اچھا, وہ پارٹی میں ہی ہو گیا, آپ نے کبھی وہ پارلیمنٹ تک نہیں پہنچے؟ نہیں وہ ظاہر ہے میں تو اپنی پارٹی کا پابند ہوں, اگر مجھے پارٹی کہتی تو میں بڑی خوشی تھی, کیونکہ میرے خیال میں فار ایگزامپل جو آؤسٹر کلوز تھی کہ جی عدالت کا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہوگا, اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں تھی. اسی طرح جو ہے وہ جو جب پرائم منسٹر نے میری نظر میں اپنی ایکسٹینشن اگر وہ دیتے ہیں تو وہ ریکارڈ پر آنی چاہیے کہ کن وجوہات کی بنیاد پر ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کافی نہیں ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ خرم صاحب. ناظرین پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے بچوں کے اندر ڈرگ یوز کی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے بچے اور جو اسکول کے طالب علم ہیں ان میں بڑھتا جو منشیات کا استعمال بڑھ رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے بھی گزشتہ روز اس کا ذکر کیا اور انہوں نے کہا کہ اس پہ پریشان ہونے کی ضرورت ہے, اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت جو ہے اب صوبائی اور نیشنل لیول پر اس کے خلاف ایک مہم چلائے گی, اور اسی حوالے سے انہوں نے ایک ایپ بھی لانچ کیا ہے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ساتھ موجود ہیں حمزہ حیاءالدین, آئی ہوپ آئی گاٹ دیٹ رائٹ صاحب. یہ یوتھ امبیسڈر ہیں کریم خان آفریدی فاؤنڈیشن کی. کریم خان آفریدی فاؤنڈیشن ڈرگ یوز جو ہے بچوں کے اندر اس کے اوپر کام کرتی ہے. ویلکم ٹو دا شو حمزہ. آئی ایم سوری فار دا مس پروننسیشن. پچھلے 30 سال سے لوگ کرتے رہتے ہیں. چلو ٹھیک ہے. حمزہ, بہت بات ہوتی ہے آج کل کہ جو منشیات کا استعمال ہے وہ بچوں میں, خاص کر کے جو اسکول جانے والے بچے ہیں اس میں بڑھ رہا ہے, مگر اس کے اوپر بہت کم کوئی بات کرتا ہے تفصیل سے, کیونکہ خاص طور پہ ہمارے پاس کوئی فگرز یا سٹیٹس نہیں موجود کہ یہ کتنا سیریس مسئلہ ہے. جی, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہاں جی بالکل صحیح آپ نے کہا کہ ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہے کیونکہ اس کی رپورٹنگ کوئی میٹرک نہیں ہے. دیر از نو ڈس ایگریگیٹڈ ڈیٹا, تو ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہے. کسی نے ریسرچ نہیں کی اس کے اور جو کرتے ہیں وہ زیادہ کرتے ہیں ڈرگ ایڈکشن پہ, ناٹ ڈرگ یوسیج. اور سب سے پہلی بات یہ کہ آپ نے وہ ڈفرینشیٹ کرنا ہے کہ بندہ اگر ریکریشنلی کر رہا ہے یا اپنے ٹائم پہ ہفتے میں 2-3 دفعہ, دیٹس ناٹ این ایڈکشن. It's problematic, لیکن زیادہ جو این جی او کے فورسز ہوتے ہیں ریسورسز, اٹس آن ایڈکشن ٹریٹمنٹ. صحیح, کہ جب کوئی جس کی کسی کا استعمال اتنا زیادہ بڑھ جائے کہ ان کو ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہو یا ان کے اوپر سے اتارنا پڑے. سو ہمارے پاس اس کے فگرز ہیں. جی ان کے ہیں, لیکن یہ نہیں, وہ ایک حد کے بعد وہ ایک بہت سیریس پرابلم ہے, گوز انٹو انادر لیول آل ٹوگیدر. لیکن اف وی ڈونٹ فوکس آن دی اسٹارٹ کہ اگر ہم پریونٹیو اپروچ نہیں لیتے تو وہ پھر بعد میں اٹس ٹو لٹل ٹو لیٹ. پریونٹیو جو ہے وہ ان لوگوں پہ ہمیں دیکھنا پڑے گا جو صرف اس کو ہفتے میں یا 1 یا 2 دفعے یا اس سے بھی کم استعمال کریں مگر کر رہے ہیں. بالکل جی. اور یہ سکولز میں کتنی زیادہ ہے؟ دیکھیے تو ابھی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی سالڈ ڈیٹا نہیں ہے, لیکن آئی تھنک میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اب ڈرگ یوز بڑھا ہے اس کی وجہ سے. آئی تھنک جو ہوا ہے کہ ایک پاپولیشن بڑھ گئی ہے تو زیادہ لوگ اب سکولز میں جا رہے ہیں, پھر اویئرنیس زیادہ بڑھ گیا تو اب لوگ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہے کیا, اس کے بارے میں باتیں کرنے شروع. کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اویلیبلٹی بھی بڑھ گئی ہے, کہ ڈرگز زیادہ آسانی سے میسر ہوتے ہیں بچوں کو؟ جی بالکل, کہ وہ مین اسٹریم میں. اب دیکھیں اس ملک میں لوگ پورک بالکل نہیں کھاتے کیونکہ وہ پتہ ہے کہ ایک تو اویلیبل نہیں ہے, سیکنڈلی حرام ہے. ڈرگز کے ساتھ وہ ٹیبو ہے لیکن اس کی اویلیبلٹی اتنی ہے کہ لوگ آسانی سے وہ حاصل کر سکتے ہیں. اور یہ کہاں سے ان کو بچوں کو ملتی ہے؟ کیا یہ ہم سمجھیں کہ اب سکولز کے اندر وہ بچے خرید سکتے ہیں, یا وہ جب سکول سے باہر نکلتے ہیں دوستوں کے ساتھ شام کو پھرے ہوتے ہیں تو وہ تب خرید پاتے ہیں؟ تو یہ میں آپ کو اینیکڈوٹلی بتا سکتا ہوں, لیکن میں کوئی اتھارٹی کے ساتھ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کہاں سے ہوتا ہے. لیکن میرا شک یہ ہے کہ دونوں طرف سے ہوتا ہے, گھر پہ بھی ملتا ہے, گھر سے باہر, پھر اسکول کے اندر بھی اس کا. لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے نا کہ اسکولس نے فوکس کرنا ہے آن دا پریونٹیو اپروچ. کہ میں انصافی سے اگر کہہ سکتا ہوں آف ریکارڈ نہیں, لیکن اسکولس کا فوکس یہی نہیں ہے کہ بچوں کو سکھانا اور ان کی ویلفیئر. ان کا کیا ہے, بزنس, دے کیئر اباؤٹ دا باٹم لائن. تو جب تک ہم اس پہ لیول نہیں کریں گے, اس پہ فوکس نہیں کریں گے آن چائلڈ ویلفیئر ان دا اسکول لیول, you won't be able to talk about this problem. So آپ یہ جب آپ کہتے ہیں کہ یہ سکولز کو دیکھنا پڑے گا, تو کیا یہ ماں باپ کی پہلی ذمہ داری نہیں ہے؟ آپ یہ سکولز پہ کیوں ڈال رہے ہیں؟ جی ماں باپ کی بھی ہے. دیکھیں, it takes a village.
एक उंगली के साथ बंदा पेन नहीं उठा सकता, you need 5 fingers to pick up a pen. माँ बाप की जो जिम्मेवारी होती है, हमारे मुआशरे में अभी तक वो कल्चर है कि लोग क्या कहेंगे, इसके बारे में बात मत करो, कालीन के नीचे छुपाओ. तो माँ बाप जो है वो एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं नहीं, है. जैसे अगर कोई अब जाके मुझे कहे कि तुम्हारा बेटा जो है वो चर्च पी रहा है, नेचुरली हमारे सोसाइटल जो प्रोग्रामिंग है, मेरा सोच ये हुआ कि इसको किसने शुरू किया इस काम पे, बच्चे को किसने शुरू किया, किसी दोस्त ने गलत सोहबत में पड़ा है. हाँ. तो और फिर बच्चे को हम जज करते हैं, हम उनके लिए एक माहौल ऐसे नहीं बनाते जिसमें वो सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ बंदे के साथ बात कर सकता है. जैसे मेरी जो वालिदा हैं वो बहुत अच्छी थी बचपन से, वी हैड अ वेरी ओपन रिलेशनशिप, तो उनको मैं सब कुछ कह सकता था. तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कभी ड्रग्स ट्राई भी नहीं किया, बिकॉज एक तो मजाक घर पे है कि आई एम हाई ऑन लाइफ, सेकेंडली वो मुझे समझाती थी. हम क्या करते हैं, तुम बच्चे को कहते हैं कि आपने ड्रग्स, जस्ट से नो टू ड्रग्स. ये नहीं कि व्हाई यू से नो, कि क्यों और हाउ टू से नो. पीयर प्रेशर भी बहुत बड़ा मसला है, एंड इस पे KKWF फोकसेस ऑन दिस कि हम बच्चों को इक्विप करते हैं विद लाइफ स्किल्स, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, इमोशनल मैनेजमेंट, और फिर उसके साथ साथ कि वो उनको जरूरत ना महसूस हो ड्रग्स इस्तेमाल करने की. और सॉरी, हाँ जी बोले. अगर कोई प्रेशर कर रहा है उनको, तो उनके पास वो कैपेबिलिटी है कि उसको ना कहें और पीयर प्रेशर में ना आए. सही. बट ये आपके ख्याल में ये एक बहुत बड़ा मसला है कि बच्चे सिर्फ अपने दोस्त के कहने पे या क्लास फेलो के कहने पे, क्योंकि उनको ये फिक्र होगा कि अगर हम ना कहेंगे तो शायद हम कूल नहीं लगेंगे या हमसे कोई दोस्ती नहीं करेगा, इस प्रेशर के तहत इस्तेमाल करते हैं ड्रग्स. हाँ जी, डबल साइडेड. एक तो ये प्रेशर है बिल्कुल कि हम कूल लगेंगे, दूसरी फिर ये है कि सोसाइटली हम जज करते हैं उनको कि ये चर्सी है, ये पाउडरी है, ये शराबी है, तो वो फिर खुद हेल्प मदद नहीं सीखते नहीं चाहते हैं, बिकॉज वो डरते हैं कि हमें जज करेंगे. If our parents find out, they won't help us, they'll punish us. सही. तो अगर मसला होता भी है तो वो किसी से को बताते नहीं है, मदद नहीं हासिल करते. बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमसे बात की हमजा. नाजरीन, आज बस इतना ही. We'll be back tomorrow at the same time.